अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कोलू चुरहान की किस्त नंबर 6 का तफसीली रिव्यू पेश करेंगे। जैसे कि इस किस्त में बहुत अरसे के बाद बाला खातून का जिक्र किया गया है, तो क्या वो इस सीरीज़ में वापस आ रही हैं? और इस किस्त में जो अहम और दिलचस्प वाक़यात रूनुमा हुए हैं, इन्हें हम तारीख़ी पस मंज़र के साथ वाज़े करेंगे और आपको बताएंगे कि आइदन ओगलू और जरमियान कबीले का क्या मामला था, ओरहान गाजी का जिरगे में काजी मुकर्रर करने का फ़ैसला और उनकी फ़ैसला कुन इस्लाहात की तारीख़ी तौर पर क्या अहमियत थी, अलाउद्दीन का तैमूर ताज को जुजिया पेश करना, शहनशाह एंड्रोनिकोस की ओरहान को दावा देना, और सबसे बढ़कर डैफ्ने का किरदार क्या है, ये किसके लिए काम कर रही है और इसने शहनशाह को कत्ल करने की क्यों कोशिश की। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इस किस्त के सिनारियो की। और सच पूछें तो पिछली दो किस्तें एक से बढ़कर एक थीं और हर आने वाला सीन पिछले सीन से बढ़कर था। खास तौर पर किस्त नंबर 6 में दो ऐसे मोइज़ात हुए हैं जो बरसों बाद देखने को मिले हैं। जी हाँ दोस्तों, पहला मोइज़ा तो ये है कि गोंचा खातून हमें मुस्कुराती हुई नजर आई और मैं तो हैरान था कि ये मंजर क्या वाकई ही मेरी आंखें देख रही हैं या मैं इतफाकन कोलू उस्मान की कोई पुरानी किस्त देख रहा हूँ। और मुझे तो यूँ लगता है कि हमने इस खातून को आखिरी दफ़ा कोलू उस्मान के सीज़न 5 में मुस्कुराते हुए देखा था। फिर क्या हुआ कि सीज़न 5 ख़त्म होने के साथ ही इन साहिबा का रोना धोना शुरू हो गया और इसके बाद छठा सीज़न भी गुजर गया और इसका किरदार ऐसे ही चलता रहा जैसे कि ये सिर्फ रोने की अदाकारी का मुआहदा करके आई हूँ। और उसके बाद कोलू चुरहान की पहली 5 किस्तों में भी वही सिलसिला जारी रहा, चेहरे पर उदासी, आंसुओं का ना खत्म होने वाला स्टॉक और मुस्तकिल गम की कैफियत। लेकिन कल इस किस्त को देखने के बाद मुझे यकीन हुआ कि ये मुस्कुरा भी सकती हैं। और अब बात कर लेते हैं दूसरे मोइज़े की, यानी कि हरस्तू के किरदार का तारीख़ी लम्हा। जी हाँ दोस्तों, ये वही हरस्तू है जो कि कोलू चुरहान के सीज़न 6 में पूरी शान से शामिल हुए थे। शुरू में इनका किरदार बहुत रेलिवेंट था, उसके बाद इसने इस्लाम कबूल कर लिया और उस्मान का साथ दिया ताकि वो सोफिया और क्लाडियस को पकड़ ले। लेकिन फिर कोलू उस्मान ख़त्म होने के बाद हमें ये खुशी हुई कि ये किरदार कोलू चुरहान में भी शामिल रहेगा। लेकिन दोस्तों, पिछली 5 किस्तों से इस बेचारे हरस्तू का किरदार तो यूं ही था जैसे कि राइटर्स ने इसे इस सीरीज़ में गलती से शामिल कर लिया हो। ना कोई सीन, ना कोई बामानी डायलॉग, ना चेहरे पर जज्बात का निशान और ना ही कोई जाविया, कोई एक्सप्रेशन, कुछ भी नहीं। जैसे कि राइटर्स ने इसे बताया हो कि बेटा बस खामोश रहना है, सामने देखना है और ज़्यादा हरकत करने की भी ज़रूरत नहीं। और हम सब के जहनों में ये सवाल आ रहा था कि ये किरदार आखिर किस लिए है। लेकिन किस्त नंबर 6 में एक ऐसा तारीख़ी लम्हा देखने को मिला कि पहली दफ़ा इस बेचारे हरस्तू को एक छोटा सा डायलॉग दिया गया। 6 किस्तों के बाद पहली दफ़ा इसने अपना मुंह खोला और बात भी कर ली। मैं तो खुशी के मारे यही सोच रहा था कि शुक्र है इसे भी बोलना आता है। और दोस्तों, इस किस्त का तीसरा और नहायत अहम पहलू वो था जिसने हर पुराने फ़ैन के दिल को खुशी दी। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ बाला खातून के जिक्र की। शायद आपने भी गौर किया होगा कि जब हलीमा अपने घोड़े से बातें कर रही थी और ये कह रही थी कि जब से मेरी वालदा मुझे छोड़कर गई हैं, तब से मुझे उस तरीके से कोई भी समझ नहीं सका जैसे कि वो मुझे समझती थी। इसके अलावा एक और दिलचस्प बात जो अब हमारे लिए नई नहीं है, वो ये है कि मलहून खातून ने एक दफ़ा फिर अपनी रवायत बरकरार रखते हुए नीलोफर खातून के फैसलों की तईद नहीं की और एक रवायती सास का रवैया अपनाया। लेकिन चूँकि अब तमाम इख्तियारात नीलोफर खातून के पास आ चुके हैं, तो मलहून खातून ज़्यादा कुछ नहीं कर सकती और वो सिर्फ अपने बेटे ओरहान से अपनी बहू की शिकायत ही कर सकती हैं। इसके अलावा जहाँ इस किस्त में एक तरफ हलीमा और दुर्सुन की कहानी आगे बढ़ती हुई दिखाई दी गई, दूसरी तरफ फातिमा और फ्लाविस की कहानी भी पीक पर जा रही है। जैसा कि मैंने आपको सीरीज़ शुरू होने से पहले ही ये बताया था कि इस सीरीज़ में मेरे 2 पसंदीदा अदाकार हैं, बारिश फ्लाई और शुक्र जिल्दिस। बारिश फ्लाई जो कि शहनशाह का किरदार अदा कर रहे हैं, इन्हें इतना स्ट्रॉन्ग सिनेरियो तो नहीं दिया गया जिसकी हम तवक्को कर रहे थे। लेकिन शुक्र जिल्दिस यानी कि फ्लाविस की कहानी बिलाशुबा बेहतरीन लिखी जा रही है, जो इस अदाकार और इसकी शहरियत के ऐन मुताबिक है। और हम उम्मीद करते हैं कि शहनशाह जैसे बड़े अदाकार की कहानी में भी बेहतरी आएगी और राइटर्स इन्हें एक गद्दार दिखाने के बजाय एक पुरअसरार शहरियत दिखा सकते हैं, जैसा कि महमद फतेह सुल्तानी में हलील पाशा का किरदार था। इसके अलावा पिछली 3 किस्तों से मुसलसल तुर्कमान कबाइल के बारे में भी बातें की जा रही हैं। और इस किस्त में जब आइदन ओगलू से शाहरुखान की खवातीन हलीमा और फातिमा को देखने आई थी, तो ये सीन भी काफ़ी ज़्यादा मज़ाहिया था जब हलीमा मुंह पर कालक लगाकर आइदन ओगलू की खवातीन के सामने आ गई थी। दोस्तों, पहले तो आइदन ओगलू और जरमियान कबीला एक ही था और ये रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा और असर रसूख रखने वाला कबीला था। लेकिन बाद में आइदन ओगलू अपनी अलहदा रियासत के क़याम के लिए जरमियान से अलहदा हो गया। इसके अलावा ओरहान बे का जिरगे में अपने सरदारान को रियासती मुनज़्ज़म कवानीन बनाने का कहना और काजी मुकर्रर करने और नई आबादियत को लाने का कहना तारीख़ी तौर पर बिल्कुल दुरुस्त है। और आप आने वाली किस्तों में देखेंगे कि चंद मुश्किलात के बाद कई नई आबादी लाने और अपनी रियासत को आबाद करने में कामयाब हो जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों, इस किस्त में ओरहान बे का ये कहना कि बड़े बड़े जांबाज अपनी फतूहात कायम ना रख सके, बिल्कुल इसी तरह की बात उन्होंने तीसरी या चौथी किस्त में भी की थी। जब ओरहान बे सफ़ेद दाढ़ी वालों के सामने मौजूद थे तो उन्होंने चंगेज़ खान की मिसाल देते हुए कहा था कि कहाँ है वो आधी दुनिया फतह करने वाला चंगेज़ खान
جس کی سلطنت قائم نہ رہ سکی۔ تو ان کی یہ بات بھی تاریخی طور پر بالکل درست تھی، کیونکہ چنگیز خان کے مرنے کی صرف 3 دہائیوں کے بعد ہی سلطنت تقسیم ہو گئی اور اس کے بعد آہستہ آہستہ اس نے اپنا اثر و رسوخ کھو دیا۔ اس کی دوسری مثال سلجوقی سلطنت بھی ہے، کیونکہ ملک شاہ کی وفات کے بعد یہ سلطنت بھی تقسیم ہو گئی، اور بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ملازکرت کی جنگ میں سلجوقوں کا فتح کردہ علاقہ اناتولیہ بازنطینیوں نے واپس لیا تھا، لیکن دوستو ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ علاقہ سلطان ملک شاہ کی وفات کے بعد بازنطینیوں نے نہیں بلکہ رومیوں نے واپس لیا تھا۔ ویسے تو رومی اور بازنطینی ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں، لیکن ان میں بنیادی طور پر کیا فرق ہے اس پر ہم پھر کبھی بات کریں گے، لیکن ابھی کے لیے اتنا سمجھ لیں کہ شہنشاہ اینڈرونیکوس پر رومیوں نے حملہ کیا ہے، اور ڈیفنے خاتون کانٹا کوزینوس کے لیے کام کر رہی ہیں، نہ کہ اینڈرونیکوس کے لیے۔ اسی طرح آپ نے اینڈرونیکوس کو یہ بھی کہتے ہوئے سنا ہوگا کہ یہ رومیوں کی ان کے خلاف ایک چال ہے، اور یہ خفیہ گروہ جو کہ مقدس مقامات کی حفاظت کے لیے بنایا گیا تھا، جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بھی آگاہ کیا تھا کہ یہ گروہ ڈیفنے کے ماتحت ہوگا اور اناتولیہ میں ایک سیاسی عدم استحکام پیدا کرے گا۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری یہ بات بھی بالکل درست ثابت ہوئی۔ اس کے علاوہ ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ ڈیفنے خاتون کا سپوچا خاتون سے کوئی تعلق نہیں، یہ نیلوفر خاتون کی سوتیلی بہن ہوگی، اور اس کا رومانوی رشتہ اورحان سے نہیں بلکہ کانتور علی یا پھر عبد الرحمن سے ہوگا۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری یہ بات بھی بالکل درست ثابت ہوئی۔ اگر دیکھا جائے تو ان دونوں کا رشتہ ڈیلے شرطل میں ترگت اور ماریا کی طرح شروع ہوا ہے، اور ان دونوں مناظر میں کافی حد تک ریزیمبلنس تھی، لیکن ہمارے خیال میں عبد الرحمن اور ڈیفنے کے رشتے کا اختتام ترگت اور ماریا کی طرح نہیں ہوگا، بلکہ ہو سکتا ہے کہ ڈیفنے اسلام قبول کر لے اور عبد الرحمن سے شادی کر لے۔ یہ بات درست ہے کہ شروع میں اس کا کردار بہت زیادہ تباہی مچائے گا، سیاسی عدم استحکام پیدا کرے گا اور ترکوں کے لیے ایک بڑا چیلنج ثابت ہوگا، لیکن بعد میں یہ ممکن ہے کہ یہ مسلمان ہو جائے۔ اس کے علاوہ آپ میں سے بہت سے لوگ اس بارے میں متجسس ہوں گے کہ بادشاہ پر حملہ کیوں ہوا اور کیا یہ بچ جائے گا یا نہیں، تو ہمیں لگتا ہے کہ اورحان غازی اس حملے کو ناکام بنا دیں گے۔ یہ واقعات اصل میں ان حالات کے بارے میں ہیں جو 14ویں صدی میں بازنطین میں تخت کی جنگ کے لیے رونما ہوئے تھے۔ اس وقت بازنطینی فرمانروا اینڈرونیکوس پالانیولوگوس اور کانٹا کوزینوس کے درمیان ایک تخت و تاج کی جنگ جاری تھی۔ تاریخی طور پر اورحان غازی ابتدائی چند سالوں کے لیے اس جنگ میں ایک سیاسی فریق تھے اور وہ پالانیولوگوس کے حق میں تھے، لیکن بعد میں اورحان غازی کے اپنے مخالف کانٹا کوزینوس کی بیٹی اسپوچا خاتون کے ساتھ شادی کیسے ہوئی اس پر ہم پھر کبھی بات کریں گے۔ مزید برآں اس وقت بلقان میں بازنطینیوں اور کیپچاکیوں کے درمیان بھی ایک بہت بڑی جنگ جاری تھی، تو ابتدائی طور پر شہنشاہ کا اورحان کے ساتھ امن معاہدہ وقت کی ضرورت تھا۔ اس کے علاوہ اگر علاؤدین اور تیمور تاج کو جزیہ ادا کرنے والے سین کی بات کی جائے تو یہ بھی تاریخی طور پر بالکل درست ہے، کیونکہ ترک الہانی سلطنت کے ساتھ سرحدی علاقوں پر اپنی سلطنت کی بنیاد رکھنا چاہتے تھے، تو اس وجہ سے پہلے ارطغرل غازی اور عثمان غازی منگولوں کو جزیہ دیا کرتے تھے، اور بعد میں اورحان غازی بھی تخت سنبھالنے کے کچھ عرصہ بعد تک یہ جزیہ دیا کرتے تھے۔ لیکن آگے جا کر آپ دیکھیں گے کہ اورحان غازی پہلے جزیہ ادا کرنے میں تاخیر کریں گے اور بعد میں مکمل طور پر بند کر دیں گے، اور اگر یہ سیریز تاریخی ٹریک پر چلتی رہی تو ہو سکتا ہے کہ یولاق اسلان کی بھی اس سیریز میں انٹری دکھا دی جائے، جو کہ اس دور میں بہت زیادہ سیاسی اثر رکھنے والا سردار تھا۔ مزید برآں یہاں پر آپ لوگوں کے ذہنوں میں ایک اور سوال ہوگا کہ منگول آخر کب تک سلطنت عثمانیہ کے سیاسی معاملات میں مداخلت کرتے رہے، تو ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اورحان غازی کے دور کے بعد یہ معاملات بند ہو چکے تھے، کیونکہ یہ وہ دور تھا جب الہانی ریاست بھی کمزور ہونا شروع ہو چکی تھی۔ اور دوستو آخر میں اس سیریز کی ریٹنگ کی بات کر لیتے ہیں، تو دوستو ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ قسط نمبر 6 کی اے بی ریٹنگ آدھے پوائنٹ کے ساتھ اوپر آئی ہے، جو کہ 3.37 ہے، اور ٹوٹل ریٹنگ 0.11 پوائنٹ کے ساتھ اوپر آئی ہے، جو کہ 4.37 ہے۔ اور اس سیریز نے ٹاپ 10 میں جگہ بنائی ہے یا نہیں، اس بارے میں ہم منڈے کے دن آپ کو آگاہ کریں گے۔ تو دوستو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ ویڈیو اچھی اور انفارمیٹیو لگی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ملوں گا آپ کو ایسی ہی ایک نئی ویڈیو میں نئی خبروں اور نئے تجزیے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔